अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उर्दू सीखने के लिए हमने गुज़िश्ता वीडियोस देखे जिसमें एराब और रुमूज़ वक़ाफ़ को दिखाया गया था। इसी के तसल्सल के साथ अब देखेंगे हम हुरूफ़ इल्लत। हुरूफ़ इल्लत क्या है? हुरूफ़ इल्लत इसको हम समझने के लिए अंग्रेजी के अल्फाबेट से समझेंगे। अंग्रेजी में 5 वावेल्स होते हैं, AEIOU। 26 अल्फाबेट में ये 5 अगर निकल गए तो बाकी के जो अल्फाबेट्स हैं वो पूरे कॉन्सोनेंट कहलाते हैं। जिस तरह वावेल्स है इस तरह ये हुरूफ़ इल्लत है। उर्दू में हुरूफ़ इल्लत 3 है, अलिफ वाव या। अलिफ वाव या क्या है खास बात है? जिस तरह AEIOU का कोई मखरज नहीं है, मुंह में उसका कोई निकलने का मुकाम नहीं है, AEIOU। इसी तरीके से अलिफ वाव या, इसकी आवाज निकालने के लिए इसका कोई हमारे मुंह के हिस्से में कोई मखरज नहीं है, उसके निकलने का कोई मुकाम नहीं है। और ये हुरूफ जेर जबर पेश का काम करते हैं। जबर पेश और ये जेर। अलिफ जबर का काम करता है, वाव पेश का काम करता है और या जेर का काम करता है। और एक बात इसमें जहन में रखने की है, अगर आप कोई लफ्ज लिखते हैं तो उस लफ्ज में अगर अलिफ वाव या आए तो वहां पर हम उसके हिज्जों के लिए अलिफ को दरमियान में रखें, उससे पहले एक हर्फ रखें, उसके बाद एक हर्फ रखें। जैसे हिंदुस्तान है, यहां पर देखिए वाव है, वाव को हम दाल और सीन के दरमियान में रखते हैं। ये वाव, दाल वाव सीन, दूस, वाव को दरमियान में रखे पड़े। यहां पर अलिफ है, ते अलिफ नून तान, दाल वाव सीन, वो वाव दरमियान में रखे नीचे करना है, दाल वाव सीन दूस, ते अलिफ नून तान, अलिफ को दरमियान में रखें। तो वावेल से यानी हुरूफ़ इल्लत से पहले एक हर्फ लें, इसके बाद का एक हर्फ लें, इसको दरमियान में रखें, इसके हिज्जे करें। ये हिज्जे करने का तरीका है। अगर आपको ई है, ई का जो जुज है वो ये दो रुपये वाला या है। इस तरह शीन ये रे, शेर, शीन ये रे, या बीच में दरमियान में। इस तरह हम वावेल जो उर्दू के हुरूफ़ इल्लत है, अलिफ वाव या, इसको हम हिज्जे करने के लिए इसको दरमियान में रखें, इससे पहले एक हर्फ लें, उसके बाद एक हर्फ लें, क्योंकि इसका मखरज होता है, इसका मखरज होता है, अलिफ का मखरज नहीं होता, इसको दरमियान में रखें, हम हिज्जे करें। इससे अंग्रेजी में भी आपको AEIOU की प्रैक्टिस के लिए अल्फाज दिए जाते हैं, जैसे कैप, बिन, BIN बिन, बॉय, BOY बॉय, लेग, LEG लेग, यहां पर ई दरमियान में है, बॉय में वो दरमियान में है। इस तरह आपको प्रैक्टिस कराई जाती है वॉवेल्स को समझाने के लिए। AEIOU उसकी कोई वहां पर आवाज नहीं होती, यानी आवाज नहीं होती, यानी ये हर्फ हवा में निकलता है, हवा में अंदर से जो हवा आती है, हवा में ये हर्फ निकलता है। अलिफ की आवाज, वाव की आवाज और या की आवाज। इसका नाम अलिफ है, इसका नाम वाव, इसका नाम क्या है? इसकी आवाज क्या है? आ इसकी आवाज। इसकी आवाज के लिए जबर से इसको जाहिर किया जाता है आवाज को। इसकी आवाज को पेश जाहिर किया जाता है ऊ, ये हवा में आवाज जो है निकल रही है। और इसकी आवाज है ई, ये जेर है और ये इसकी आवाज, ये या इसका नाम है और इसकी आवाज है ई। अगर हम किसी हर्फ को ये एराब लगाकर पढ़े तो इनकी आवाजें जाहिर होगी, अलिफ वाव या। जैसे बेजबर बा हुआ, इसी बे को हम पेश लगाते हैं बू, और इसी पेश बे को हम जेर लगाते हैं बी। बा, यहां पर ये ज़बर की आवाज जो है ना अलिफ को जाहिर कर रही है, यहाँ पर अलिफ की आवाज को जाहिर कर रही है ज़बर। दरअसल ये जो ज़बर है अलिफ की आवाज को दिखाने के लिए है यहाँ पर बा, और ये जो पेश है वाव की आवाज को दिखाने के लिए यहाँ पर बू, और ये जेर है या की आवाज को दिखाने के लिए यहाँ पर बी।
یہ ہوا میں اس کی آواز جو ہے آ رہی ہے. اس طرح اگر آپ کوئی حرف لگا کر پڑھیں جس طرح میم الف ما، یہ آگے جو آواز ہے ہوا میں ہے، میم کا مخرج ہے 2 ہونٹ. یہاں پر اگر آپ پڑھیں اس کو میم واو مو، میم کی آواز ظاہر ہو رہی ہے اور واو کی آواز ہوا میں مو، واو کی آواز ہوا میں ظاہر ہو رہی ہے. اگر آپ اس کو پڑھیں میم ای می، تو یہاں پر میم کا مخرج ہے 2 ہونٹ، لیکن ای کا کوئی مخرج نہیں ہے، یہاں پر یا کا کوئی مخرج نہیں ہے. می ہوا میں جو ہے نا اس کی آواز ظاہر ہو رہی ہے. یہ تھے حروف علت یعنی اردو کے واولز الف واو یا. اس کو ذہن نشین کریں اور ہجے کرنے کے معاملے میں اگر یہ حروف آتے ہیں تو اس کو درمیان میں رکھ کے ہجے کریں. اس سے ایک پہلے ایک حرف لگائیں، اس کے بعد ایک لگائیں اور پھر اس کے ہجے کریں. علت الف واو یا کا دوسرا پارٹ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اس میں کیا ہے، الف واو یا کی مشق کرنا ہے. یہاں پر ہم تمام حروف تاجی کے ساتھ الف کو رکھ کر پڑھیں گے. دیکھیے کس طرح ہے. ہم یہاں پر بے لیے اور بے کو الف لگائیں، اس طرح بے لیے بے کو الف لگائیں. تمام حروف تاجی اس کو لگا کر ہم پڑھیں گے. بے الف با. اب دیکھیے الف کی آواز یہاں پر ہوا میں ہے اور الف کی آواز اوپر کو جا رہی ہے با. اب دیکھیے تمام الفاظ با پا تا تا ثا جا ح خا دا دا زا را را زا جا سا شا صا زو تو زو ح غا فا قا کا گا لا ما نا وا ہا آ یہ الف یا. اس کے بعد دیکھیے تمام حروف تاجی کے ساتھ واو رکھ کر پڑھتے ہیں تو ہم کو معلوم ہوگا کہ واو کی آواز پیش کو ظاہر کر رہی ہے اور آگے کو جا رہی ہے. الف واو او اور واو کی آواز ہوا میں ہے. او بے واو بو، جس طرح ہم نے مثال میں دیکھا تھا میم واو مو، یہ تمام یہاں پر موجود ہے. پو تو ٹو سو جو چو ہو کو دو ڈو زو رو رو زو جو سو شو سو زو تو زو او ہو کو خو کو گو لو مو نو مو ہو او یو. ای کی آواز نیچے کو جاتی ہے، زیر کا اظہار کرتی ہے. ای الف ای ای اور ای کی آواز ہوا میں. 2 باتیں یہاں پر ذہن میں رکھیں. ای اب ہر حرف کے ساتھ اس کو رکھ کر دیکھتے ہیں. ای بی پی ٹی ٹی سی جی ہی قی دی ڈی ری ری ڈی سی جی سی شی سی زی تی زی ای غی فی قی کی جی گی نی نی وی ہی حمزہ ای. یہ مشق آپ بھی کیجئے تو آپ کو اس میں آوازوں میں فرق محسوس ہوگا. زبر کی آواز اوپر کو جاتی ہے، پیش کی آواز آگے کو جاتی ہے اور زیر کی آواز نیچے کو جاتی ہے. الف واو یا حروف علت ہے، اس کا کوئی مخرج نہیں ہوتا اور جب ہم کو ہجے کرنا ہوتا ہے تو اس حرف کو یعنی الف یا واو یا کو درمیان میں رکھیں. بازو 2 حروف جس کا مخرج ہوتا ہے ان کو رکھ کر الف کو یا واو کو یا کو درمیان میں رکھ کر ہجے کریں، جیسے ہم نے دیکھا ہندوستان. اللہ کی توفیق سے اردو لکھنا کے سلسلے میں تسلسل سے ویڈیوز پیش کی جا رہے ہیں. انشاءاللہ مزید معلومات کے لیے اور ویڈیو دیکھتے رہیے. اللہ حافظ. السلام علیکم.